वेलकम टू माय चैनल सच्ची उर्दू स्टोरीज़। मैं असद के साथ 2.5 घंटा रही। असद मेरे साथ काम करके बहुत खुश हो रहा था। असद कहने लगा कि निम्रा, तुम बिल्कुल वैसी लड़की हो जैसी मैं चाहता था, और काम के बारे में भी तुम्हें काफ़ी नॉलेज है। तुमने तो आज मेरा पूरा पूरा साथ दिया है। लगता है तुम बहुत सारी फिल्में देखती हो, तभी तो इतना सब कुछ जानती हो। क्या तुम इन फिल्मों की शौकीन हो? जब हमारी शादी हो जाएगी तो हम इकट्ठे बैठकर इन फिल्मों को देखेंगे और फिर इसी तरह से काम करेंगे। शादी के बाद तो हमें और मज़ा आने वाला है। मैं असद की बात सुनकर बहुत हैरान हो रही थी, लेकिन अपनी हैरानी मैंने असद को ज़ाहिर नहीं होने दी। अमूमन तो लड़कों को पता चल जाता है कि लड़की कंवारी है या किसी के साथ काम करवा चुकी है, लेकिन असद ने मुझसे ऐसा कुछ नहीं पूछा था। वो तो मेरे साथ काम करके बहुत खुश था। मैंने अपनी हैरानी छुपाते हुए असद से पूछा कि असद, तुम्हारा काम हो गया है या अभी और काम करना है? असद मुझसे कहने लगा कि दिल तो अभी नहीं भरा है, लेकिन फिर भी जाना ज़रूरी है। मैं अम्मी से कहूँगा कि जल्द से जल्द हमारी शादी करवा दें, क्योंकि अब तो बिल्कुल मुझसे तुमसे दूर नहीं रहा जाएगा। निम्रा, आज तो हम बाहर आ गए थे, इसलिए हमारा काम हो गया, लेकिन आइंदा अगर मेरा दिल करे तुमसे काम करने को, तो मैं क्या करूँगा? हर बार तो तुम्हारा भाई हमारा साथ नहीं देगा ना। हम अभी भी एक दूसरे के करीब ही लेटे हुए थे। मैंने असद के सीने के ऊपर अपना सर रखा हुआ था और हमारे बदन पर एक भी कपड़ा नहीं था। हमने अपने बदन को ढांपने के लिए चादर का सहारा लिया हुआ था। मैंने असद से कहा कि मैं भी अब तुम्हारे बिना नहीं रह सकती। तुम जल्दी से अपने अम्मी अब्बू को मेरे घर भेज दो। तो असद कहने लगा कि निम्रा, तुम इस बात की फ़िक्र मत करो। संडे को मैं अपने अब्बू को तुम्हारे घर भेजता हूँ। मैंने सारी प्लानिंग कर रखी है, और अम्मी को भी तुम बहुत पसंद हो। जल्दी से कपड़े पहनो, नहीं तो आदिल तुम्हें लेने आ जाएगा और इसे हमारे बारे में सब पता चल जाएगा। मैंने कहा, ठीक है असद, अब हमें चलना चाहिए। मैंने असद को ये नहीं बताया था कि मैं भाई को बता चुकी हूँ कि मैं असद के साथ साथ काम भी करूँगी। अब हमने कपड़े पहने और फिर छत पर चले गए, जहाँ हमने भाई से मिलने की बात की थी। भाई हमें यहीं लेने आने वाला था। हम समंदर के किनारे पहुँचे तो भाई पहले ही वहाँ मौजूद था। भाई ने मुझसे कहा कि मैं कितनी देर से यहाँ खड़ा हूँ, तुम लोग कहाँ चले गए थे? तो असद कहने लगा, निम्रा को थोड़ी सी शॉपिंग कराने के लिए गया था, लेकिन निम्रा को कुछ पसंद ही नहीं आया। तो भाई कहने लगा, ठीक है, अब अगर तुम लोग घूम चुके हो तो घर चलो, नहीं तो अम्मी मुझे ही बातें सुनाएंगी। हम असद की गाड़ी में बैठे और घर की तरफ निकल गए। असद ने गाड़ी घर के थोड़ा आगे ही रोक ली थी। मैं और भाई गाड़ी से निकले और असद को सलाम किया, फिर अपने घर चले आए। मैं घर के अंदर गई तो अम्मी किचन में खाना बना चुकी थीं। अम्मी भाई से कहने लगी कि आदिल, आपने तो बहुत देर लगा दी। अब्बू तो कब से आप लोगों का इंतज़ार कर रहे हैं खाने के लिए। तुम लोग जल्दी से जाओ, हाथ धो लो और फ्रेश होकर खाना खा लो। मैंने अम्मी से कहा कि अम्मी, मेरा कुछ भी खाने का दिल नहीं कर रहा। अम्मी कहने लगी, निम्रा, तुम कल डॉक्टर को दिखा लेना, तुम काफ़ी दुबली होती जा रही हो। असद की अम्मी ने आज कहलवाया था कि संडे को वो असद के अब्बू के साथ तुम्हारा हाथ मांगने के लिए आएंगी। हमें तो रिश्ता बहुत पसंद है, लड़का भी अच्छा है और घर वाले भी अच्छे हैं। हम जल्द ही तुम्हारा और असद का निकाह कर देंगे। मैंने ये बात सुनी तो शर्मा कर अपने कमरे में चली गई और अपने बेड पर लेटकर मुस्कुराने लगी। उसी वक्त मेरे मोबाइल पर रिंगटोन बजी। मैंने देखा तो असद की कॉल थी। मैंने कॉल उठाई। उधर से असद ने मुझसे कहा, निम्रा, तुम्हारी अम्मी ने तुम्हें कुछ कहा तो नहीं? मैंने कहा, नहीं, अम्मी ने मुझे कुछ भी नहीं कहा। अम्मी ने तो मुझे एक बहुत अच्छी न्यूज़ सुनाई है। तुम्हारी अम्मी ने मेरी अम्मी के पास खबर भिजवा दी है कि संडे को वो हमारे घर रिश्ता लेकर आएंगे। अम्मी अब्बू इस बात से बहुत खुश हैं। वो जल्द ही हमारा निकाह करना चाहते हैं। तो असद कहने लगा कि निकाह में तो अभी काफ़ी टाइम लग जाएगा। मेरा तो फिर से दिल कर रहा है तुम्हारे साथ काम करने को। निम्रा, कोई तो रास्ता ढूंढो जिससे हम रात में भी काम कर सकें। रास्ता तो मुझे पता था, लेकिन मैं भाई का क्या करती? मैं अगर भाई के कमरे में नहीं जाती हूँ
تو وہ میرے کمرے میں رخسار کے سامنے ہی آ کر کام کرنے لگتا ہے۔ اگر کسی دن رخسار نے یہ سب کچھ دیکھ لیا تو وہ امی کو جا کر نہ بتا دے۔ مجھے اس بارے میں بھائی سے بھی بات کرنی ہوگی۔ پھر اسد کی ادھر سے آواز آئی، نمرا کیا ہوا؟ تم کیا سوچنے لگی؟ میں نے کہا نہیں اسد، ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں کچھ سوچ نہیں رہی تھی، مجھے تو وہ پل یاد آ رہے تھے جو میں نے تمہارے ساتھ بتائے ہیں۔ اسد کہنے لگا کہ میں بھی انہی پلوں کے سہارے لیٹا ہوا ہوں۔ جب آنکھیں بند کرتا ہوں تو تمہارا حسین چہرہ میری آنکھوں کے سامنے آ جاتا ہے۔ نمرا کچھ کرو، نہیں تو میں ساری رات سو نہیں پاؤں گا، تمہاری یاد میں تڑپتا ہی رہوں گا۔ تو میں نے اسد سے کہا کہ اسد مجھے تھوڑا وقت دے دو، میں تمہیں کال کر کے بتاتی ہوں۔ تو اسد نے ادھر سے کال کاٹ دی۔ میں نے جلدی سے بھائی کے پاس کال لگائی اور بھائی سے کال پر پوچھا کہ بھائی آپ اس وقت کہاں ہو؟ تو بھائی کہنے لگا کہ میں کھانا کھا کر اپنے کمرے میں آ گیا ہوں اور امی بھی نیچے جا چکی ہیں۔ میں نے بھائی سے پوچھا کہ بھائی رخسار کہاں ہے؟ تو بھائی کہنے لگے کہ رخسار تو چھت پر گئی تھی۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی، میں تمہارے کمرے میں آتی ہوں، مجھے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ تو بھائی کہنے لگا ہاں ٹھیک ہے آ جاؤ، مجھے بھی تم سے کچھ باتیں پوچھنی تھیں۔ میں جلدی سے بھائی کے کمرے میں چلی گئی۔ بھائی نے مجھے دیکھا تو بہت خوش ہو گیا اور مجھے اپنے پاس بیٹھنے کو کہا۔ میں بھائی کے سامنے بڑی چیئر پر جا کر بیٹھ گئی۔ پھر بھائی مجھ سے پوچھنے لگا کہ آج اسد کے ساتھ تمہیں مزہ آیا کہ نہیں؟ میں نے بھائی سے کہا کہ مجھے بہت مزہ آیا اسد کے ساتھ کام کرنے میں، اسد تو آپ سے بھی اچھا کھلاڑی ہے، لیکن آپ نے کرن کو اپنے جال میں پھنسایا کہ نہیں؟ تو بھائی کہنے لگا کہ میں دانہ ڈال تو رہا ہوں لیکن بات کرنے کا کوئی موقع نہیں مل رہا ہے۔ تو میں نے بھائی سے کہا کہ سارا دن اور رات کمرے میں ہی رہو گے تو کیسے موقع ملے گا؟ رات کے کھانے کے بعد چھت پر جایا کرو، کرن بھی اس وقت چھت پر آئی ہوتی ہے۔ تو بھائی کہنے لگا کہ نمرا آپی آپ ٹھیک کہہ رہی ہو، میں ابھی چھت پر جا کر دیکھتا ہوں کہ چھت پر کرن آئی ہے کہ نہیں۔ میں نے بھائی سے کہا کہ بھائی پہلے میری پوری بات سنو، بعد میں جائیے گا۔ تو بھائی کہنے لگا کہ کیا بات کرنی ہے تمہیں مجھ سے؟ میں نے بھائی سے کہا کہ اسد مجھ سے کہہ رہا تھا کہ کوئی ایسا راستہ ڈھونڈو کہ ہم رات میں بھی کام کر سکیں۔ تو میں نے سوچا ہے کہ میں رات میں اوپر والے کمرے میں چلی جاتی ہوں اور اسد بھی اپنی چھت سے وہیں کمرے میں آ جائے گا۔ رات کے اندھیرے میں کون ہمیں دیکھے گا کہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ امی ابو تو نیچے سوتے ہیں۔ تو بھائی کہنے لگا کہ پھر میرے کام کا کیا ہوگا؟ میں کیسے سوؤں گا بنا کام کرے؟ مجھے تو تمہارے ساتھ رات میں ہر حال میں کام کرنا ہی ہے۔ میں نے بھائی سے کہا کہ اگر آپ پہلے کام کر لو گے تو اسد کو پتہ چل جائے گا اور میں بار بار نہا تو نہیں سکتی نا۔ بھائی مجھ سے کہنے لگا کہ پھر میں دوسرے راستے سے کام کر لوں گا۔ بھائی کی بات سن کر میں بہت پریشان ہو گئی اور اس رات اس بات کے بارے میں سوچنے لگی جب بھائی نے میرے ساتھ دوسرے راستے سے کام کیا تھا۔ ناظرین اگر آپ کو میری کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔